अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो लॉग में हम बात करेंगे ट्यूशन इंडस्ट्री के बारे में। ट्यूशन इंडस्ट्री पाकिस्तान में इन स्पेसिफिक लेकिन साउथ एशिया में और पूरी दुनिया में एक थ्राइविंग बिजनेस है। लेकिन जितना साउथ एशिया में और पाकिस्तान में पर्टिकुलरली जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसने पिछले कुछ अरसे में जितना फला फूला है वो अनप्रेसिडेंटेड है। ट्यूशन इज़ बेसिकली अ फेलियर ऑफ स्कूल। तो ये शुरू यहाँ से हुआ कि कुछ बच्चों को किसी ख़ास सब्जेक्ट में मदद की ज़रूरत होती थी, तो उस सिलसिले में कुछ ट्यूशन्स शुरू हुई। लेकिन ओवर द लास्ट डिकेड्स या 2 डिकेड्स हमने देखा है कि एक फुल फ्लैज इंडस्ट्री की तरह से उभरा है और अब एक डेडिकेटेड ट्यूशन सेंटर्स हैं जो कि बच्चों को ना सिर्फ स्टडीज़ में हेल्प करते हैं बल्कि यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम्स के लिए, CSS के एग्ज़ाम्स के लिए, इन सारे एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी भी कराते हैं। डॉन की 2018 की रिपोर्ट है कि कुछ ट्यूशन सेंटर्स पाकिस्तान में ऐसे भी हैं जो कि 10 मिलियन पर मंथ तक अर्निंग्स करते हैं एंड दिस इज़ अ वेरी बिग नंबर। अगर इनकी कॉस्ट देखी जाए तो कॉस्ट बड़ी मिनिमल सी होती है। अब ये आज के वीडियो लॉग में हम लोग ये बात करेंगे कि इसमें इश्यूज़ क्या हैं और हमें फ्यूचर में किस किस्म की पॉलिसीज़ लेके आनी चाहिए जो कि हेल्प आउट कर सकें इन ऑल दिस सिनारियो। जो पहला इशू है ट्यूशन इंडस्ट्री के साथ वो ये है कि ये बच्चे से सारा टाइम ले लेते हैं। बच्चा स्कूल जाता है, 2 से 3 बजे तक घर वापस आता है, घर आके खाना खाने के बाद उसकी ट्यूशन का टाइम हो जाता है, ट्यूशन से वापस आया है, थोड़ा सा टाइम उसका कुरान पे लग जाता है और रात तक वो जिस वक्त होमवर्क करके फारिग होता है वो पूरी तरीके से उसका सारा टाइम गुजर चुका होता है। उसको ना खेलने के लिए कोई टाइम मिला है, ना कोई फारिग वक्त मिला है, ना किसी हॉबीज़ को परस्यू करने के लिए टाइम मिलता है। तो वो सारा वक्त जो एक बच्चे का होता है वो ले लिया जाता है। बच्चे की प्रोग्रेस के लिए या बच्चे को आगे बढ़ने के लिए ही बड़ा ज़रूरी होता है कि उसके पास कुछ फारिग वक्त भी मौजूद हो जिसमें उसके पास करने के लिए कुछ ना हो। ना स्क्रीन टाइम चल रहा है, ना स्टडीज़ चल रही हैं, जहाँ पे वो फारिग है और सिर्फ अपने जो हॉबीज़ हैं, ये जो अपनी इंटरेस्ट है उनके बारे में सोच रहा है या किसी से बात कर रहा है। लेकिन ये चीज़ इतनी ज़्यादा ट्यूशन इंडस्ट्री ने सारा बच्चे के पास से टाइम ले लिया है। दूसरा इशू इसमें यह है कि सारी की सारी ट्यूशन इंडस्ट्री इज़ बेस्ड ऑन तालीम, जिसमें कि ए ग्रेड इज़ द बेंचमार्क। उसमें तरबियत का कोई अंसर नहीं है। सो आप बच्चे को पूरी तरीके से लोड करते हैं ताकि वो A+ ले, और ना सिर्फ ये कि बच्चे के साथ साथ जो एक ट्यूशन सेंटर जो होता है या ट्यूशन देने वाला टीचर होता है उसका भी मयार इसी बात से लगाया जा सकता है कि उसने कितने बच्चों को A+ लेके दिया, और जितने ज़्यादा बच्चे उसके अच्छे ग्रेड्स लेंगे उतनी ज़्यादा उसके पास ट्यूशन की मज़ीद स्टूडेंट्स आएंगे, उसका बिज़नेस ज़्यादा बेहतर होगा। तो उसमें से तरबियत सारी निकल जाती है और फिर हमारे पास पढ़े लिखे करप्शन करने वाले, पढ़े लिखे लो मॉरल्स वाले प्रोफेशनल्स फ्यूचर में आते हैं। तो ये इसका दूसरा बड़ा मसला है। तीसरा इसका बड़ा मसला जो है वो इनइक्वालिटी है। जिसके पास पैसा है वो तो बड़ा अच्छा ट्यूटर भी ले लेगा, उस ट्यूटर से पढ़ भी लेगा, लेकिन वो बच्चे जो कि नहीं अफोर्ड कर सकते वो या तो सिर्फ स्कूल तक रह जाते हैं या फिर वो किसी ऐसे ट्यूशन सेंटर में जाते हैं जहाँ पे कि उनको उतने अच्छे तरीके से पढ़ाया नहीं जा सकता। तो ये इनइक्वालिटी को भी प्रमोट करता है। जिनके पास पैसा है वो ट्यूशन करके अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में भी चले जाएंगे, जबकि जिनके पास पैसा नहीं है वो पीछे ही रह जाएंगे। सो ये एक बहुत बड़ा मसला है। इस मसले को ज़्यादा प्रोनाउंस करता है ये बात कि जब एक टीचर स्कूल में भी पढ़ा रहा है और अपनी ट्यूशन की एकेडमी भी चला रहा है तो उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाता है। डॉन ने एक पीस किया था, एक आर्टिकल लिखा था जिसमें कि एक ग्रेड 12 की स्टूडेंट को कोट किया था कि टीचर्स जानबूझ के क्लास में बुरा पढ़ाते हैं या कुछ पॉइंट्स को छोड़ देते हैं ताकि उनको सिर्फ कवर किया जा सके ट्यूशन सेंटर्स में। तो टीचर्स जो हैं वो एक एज अ लॉन्च पैड यूज़ कर रहे हैं अपने स्कूल्स को, अपनी क्लासेस को, ताकि वो अपनी ट्यूशन की इंडस्ट्री को और ट्यूशन के बिजनेस को आगे बढ़ा सकें। सारे टीचर्स ऑफ कोर्स ऐसे नहीं होंगे, लेकिन स्टिल देयर इज़ अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट
جس کی وجہ سے وہ بچے جو کہ ٹیوشن افورڈ کر سکتے ہیں دے آر اوکے، لیکن جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کو اسکول میں بھی وہ معیار نہیں ملتا جو کہ ان کا رائٹ ہے۔ لاسٹ پوائنٹ جو ایک ایشوز میں آتا ہے وہ یہ کہ ساری ٹیوشن کی انڈسٹری بلو دا ریڈار آف ٹیکس آپریٹ کرتی ہے، چاہے وہ ٹیچرز ہوں جو کہ اپنے گھر کے اندر پرائیویٹ ٹیوشن دے رہے ہیں، یا انسٹیٹیوشنز بھی موسٹ آف دا جو ٹیوشن کے سینٹرز بنے ہوئے ہیں وہ ٹیکس نہیں ادا کرتے۔ آف کورس پوری دنیا میں جیسے کہ پاکستان میں بھی ہے، پوری دنیا میں جو گورنمنٹس ہیں وہ تعلیم کے اوپر ٹیکسیشن کم سے کم کرتی ہیں، لیکن دس از انٹائرلی ڈفرینٹ، دس از ناٹ فارمل ایجوکیشن، دس از انفارمل اور شیڈو ایجوکیشن۔ تو اس کو اگر ٹیکس کے بغیر یہ اتنا زیادہ کام ہو رہا ہے، دس نیڈس ٹو بی چیکڈ۔ تو یہ مین 5 ایشوز ہیں جو کہ ٹیوشن انڈسٹریز کے پاس ہیں۔ اب اس کے بارے میں کیا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان ٹیوشن کی انڈسٹری کو ٹیکس کے اندر لے کے آنا چاہیے۔ دس از شیڈو ایجوکیشن، دس از ناٹ فارمل مین اسٹریم ایجوکیشن، سو ان پہ ٹیکسز ہونے چاہیے اور وہ ٹیکسز ان کو پے کرنے چاہیے۔ آف کورس اس ٹیکسز کو انفورس کرنے کا بھی ایک ایشو ضرور ہوگا، خاص کر ان اساتذہ کے لیے جو کہ اپنے گھروں کے اندر ٹیوشن دیتے ہیں، لیکن جو ٹیوشن سینٹرز ہیں یا وہ ٹیوشن کی ایجنسیز ہیں جو کہ آن لائن ٹیوشن پرووائڈ کرتی ہیں، ان کو نہ صرف پروموٹ کیا جائے بلکہ پروموٹ کرنے کے ساتھ ساتھ وہ ٹیکسز بھی دیں گے جو کہ گورنمنٹ کے لیے بھی بینیفیشل ہوگا۔ انڈیا میں فار ایگزامپل اگر کوئی ٹیوشن کا بزنس کر رہا ہے تو اس کو ٹریڈ لائسنس لینا ہوتا ہے، اور جب اس کی ارننگ ایک خاص حد سے اوپر جاتی ہیں دے ہیو ٹو رجسٹر دیٹ ایز اے بزنس ایز ویل۔ سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو ختم کرنے کے لیے اور ایک ایکول اپرچونٹی پرووائڈ کرنے کے لیے جس اسکول میں ایک ٹیچر پڑھاتا ہے اس اسکول کے کسی بچے کو بھی وہ ٹیوشن نہیں دے سکتا، تاکہ کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہ ہو اور وہ کلاس روم کے اندر جا کے برا پرفارم اس وجہ سے نہ کریں کہ وہ لانچ پیڈ کے طور پہ یوز کریں اس کلاس کو یا اس اسکول کو فار دیئر اون بزنس۔ دس شوڈ بی میڈ ایلیگل، جیسے کہ بنگلہ دیش نے کیا ہوا ہے۔ انہوں نے وہاں پہ دس از انلیگل کہ اگر ایک ٹیچر ایک خاص اسکول میں پڑھا رہا ہے تو اس اسکول کے کسی بچے کو ٹیوشن نہیں پڑھا سکتا، اینڈ دس از اے ویری کریٹیکل پوائنٹ، دس شوڈ بی انفورسڈ۔ تھرڈ از کہ جہاں پہ ہمارے وہ بچے جو کہ ٹیوشن افورڈ نہیں کر سکتے، ان کو اٹ از دا رسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ کہ وہ ان کو بھی ایکول اپرچونٹی پرووائڈ کرے۔ وہ ایکول اپرچونٹی پرووائڈ کرنے کے لیے ایک آن لائن کورسز کیے جا سکتے ہیں، بہت اچھے ٹیچر کسی کو لے کے ان سے لیکچرز، اور جیسا کہ ٹیوشن میں پڑھایا جاتا ہے along with that آن لائن کے علاوہ ان کی سی ڈیز اور ان کی یو ایس بیز بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہوں، تاکہ وہ بچے ان کو لے کے، اور اگر ان کا اسکول کے اندر جو چیزیں انکلیئر رہ گئی تھیں یا کسی چیز میں ان کو ہیلپ چاہیے تو وہ ان کو وہاں سے فریلی مل سکے۔ اور اس سے ٹیوشن انڈسٹری پہ جو پریشر ہے وہ بھی کم ہوگا جب یہ چیز مارکیٹ میں اوپنلی اویلیبل ہوگی، اور جیسے کہ دنیا آن لائن ایجوکیشن کی طرف جا رہی ہے، آئی فلی سپورٹ کہ پاکستان میں بھی اس طرح کے لیکچرز یونیورسٹی لیول ایز ویل ایز اسکول لیولز پہ اویلیبل ہوں، جو کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں آن لائن ایز ویل ایز یو ایس بیز کے تھرو ان سے تعلیم حاصل کر سکیں۔ دا لاسٹ ون از کہ جو میرا فرسٹ ویڈیو لاگ تھا ٹیکسٹ بکس کے اوپر، ٹیکسٹ بکس کو بھی بہتر کرنا چاہیے اور کنسیپچول لرننگ کی طرف بھی جانا چاہیے، کیونکہ یہ ٹیوشن انڈسٹری زیادہ تر اسی وجہ سے تھرائیو کرتی ہے جب ہمارے ٹیکسٹ بک کے اندر سے کویسچنز آتے ہیں اور بچوں کو صرف وہ صرف اس چیز میں انٹرسٹڈ ہوتے ہیں کہ ان کو وہ کویسچنز جو ہیں سالو کرنے میں کوئی مدد کر دے جس کو وہ یاد کر لیں۔ تو اگر ہم کنسیپچول لرننگ کی طرف جائیں اور اپنے ٹیکسٹ بکس کو بھی بہتر کریں تو اس کے بعد شاید اتنی ضرورت ٹیوشن کی نہیں رہے گی۔ تو جن لوگوں کو انٹرسٹ ہے ایجوکیشن میں وہ میری ویڈیو کو پلیز شیئر کریں آگے ان لوگوں کے ساتھ جو کہ تعلیم میں انٹرسٹڈ ہیں، اور آئی ریکویسٹ کہ آپ لوگ کمنٹ بھی دیں کیا میں نے کوئی پوائنٹ چھوڑ دیا ہے ٹیوشن انڈسٹریز کے پوائنٹ آف ویو سے، یا کوئی ایسا کام کیا جا سکتا ہے جو کہ ہیلپ آؤٹ کرے اسٹوڈنٹس کو
اور ان کو کچھ تربیت بھی مل سکے، اس بارے میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو لاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔